बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, नॉर्थ अमेरिका, कनाडा और जहाँ जहाँ पे आगाज़ सहर की ट्रांसमिशन देखी जा रही है, वहाँ पे मौजूद तमाम नाज़रीन को इंतहाई अक़ीदत, मोहब्बत और एहतराम के साथ प्यारी सी सुबह का प्यारा सा सलाम। उम्मीद करते हैं कि आपकी जो सुबह है वो नहायत ही शानदार गुज़र रही होगी और हमेशा की तरह आप अपने फैमिली के साथ, आप अपने काम के साथ खुश भी होंगे और आप अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन किराम, मैं हूँ आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर हनीफ़ और मेरे साथ मौजूद हैं समरा नूर। अस्सलाम वालेकुम समरा। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक ठाक। आज प्रोग्राम के स्टार्ट से पहले आप बहुत हंसी और मुझे टेक लेने में बहुत टाइम लगा, तो मैंने सोचा कि आज मैं एक नए अंदाज से आ रहा था, लेकिन आप यही चाहती हैं कि मैं इसी अंदाज के साथ हूँ, तो मैं हमेशा इसी अंदाज के साथ जी, आप इसी तरह अच्छे लगते हैं, ये फॉर्मल और ये और वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। चले, थैंक यू सो मच। चलते हैं आज की सुबह की प्यारी बात हदीस रसूल की से हम आगाज़ करते हैं और पढ़ के सुनाइएगा कि कौन सी हदीस आज आप हमारे नाज़रीन को सुनाने वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेकी अच्छे इखलाक का नाम है। अगर आप किसी के साथ अपना बिहेवियर अच्छा रखते हैं, किसी के साथ अच्छे लहजे से बात करते हैं, तो ये भी आपकी नेकी है कि आप सामने वाले के साथ अच्छे खुश अखलाकी से बात कर रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसी ही बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो है जिसका अखलाक सबसे बेहतरीन है, जिसका बिहेवियर सबसे अच्छा है, वो बड़ों की इज़्ज़त करता है, छोटों पे शफ़क़त करता है, छोटों से मोहब्बत करता है और वो जब किसी से मिलता है तो अच्छे अखलाक से पेश आता है। देखिए, हमारी ज़िंदगी में हम बहुत से ऐसे लोगों को देखते हैं, हम अपनी ज़िंदगी में ख़ुद भी ये चीज़ देखते हैं कि जब भी हम किसी से बात करते हैं तो बड़ी बेइतनाई से बात करते हैं। हमारे बात करने के अंदाज़ पे गुरूर होता है, हमारे बात करने के अंदाज़ में तकब्बुर होता है। हम अगर यहाँ पे देखें, एक और एग्जांपल ले लेते हैं कि किसी जगह पे काम करने वाले मुलाजिम से जब उसका बॉस बात करता है तो बड़े फ़ख्र के अंदाज़ में, बड़े प्राउड फील अंदाज़ में और बड़े उसको ये समझता है कि ये मेरे आगे कुछ नहीं है। तो सबसे पहले इंसानियत, कोई बड़ा छोटा नहीं होता, इंसानियत सबसे बड़ी होती है, इंसान सबसे बड़ा होता है। तो अपने अखलाक को बेहतर कीजिए, अपने अखलाक को प्यारा कीजिए। अगर आप अपने अखलाक को प्यारा करेंगे तो फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला मिठास भर देंगे और जब आपकी ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व तआला मिठास भर देंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई आपसे फिर नाराज़ रहेगा, फिर आप परेशान रहेंगे। देखो समरा, आपने इस चीज़ को नोट किया होगा कि अगर हम किसी के साथ बुरे अखलाक से, बुरे रवैये से पेश आते हैं, अगर अल्लाह ने हमारे अंदर इंसानियत रखी है तो बाद में बहुत हमें शेम फील हो रहा होता है और हमारे ऊपर एक बर्डन टाइप फील हो रहा होता है और फिर जब जाकर हम उससे सॉरी कर देते हैं, उससे माफ़ी मांग लेते हैं तो फिर हम बहुत रिलैक्स फील करते हैं। तो नाज़रीन कराम, ये है अच्छे अखलाक की अहमियत। अगर आप अच्छे अखलाक से पेश आएंगे तो फिर अल्लाह, जिस तरह हमने, क्योंकि हदीस रसूल है, फिर आपसे अल्लाह तबारक व तआला भी राज़ी हो जाएंगे, अल्लाह के रसूल भी राज़ी हो जाएंगे और यहाँ तक अगर आपका अच्छा अखलाक अच्छी बरकत लाता है, अच्छा रिस्क लाता है। आप अच्छे अखलाक से रहेंगे तो आप जिस जगह काम कर रहे हैं, कोई स्टूडेंट है जिस जगह पढ़ रहा है, दोस्तों में बैठता है, घर में बैठता है, बाहर जाता है, तो अपने अखलाक को बेहतरीन कीजिए। अगर आप अपने अखलाक को बेहतरीन करेंगे तो आपकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होगी, आपकी किरदार साज़ी होगी। मेरा ख्वाब साइंसदान बनना है। मेरा ख्वाब एक कामयाब बिजनेसमैन। I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, Apex Group of Colleges. दिल को तेरी चाहत पे भरोसा भी बहुत है, दिल को तेरी चाहत पे भरोसा भी बहुत है और तुझसे बिछड़ जाने का डर भी नहीं जाता। तो खुदा है ना मेरा इश्क फरिश्तों जैसा, तो खुदा है ना मेरा इश्क फरिश्तों जैसा, दोनों इंसान हैं तो क्यों इतने हिजाबों में मिले। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के मारूफ शायर अहमद फराज को हमसे बिछड़े 15 बरस बीत गए। एक ऐसे इंसान जिन्होंने शायरी के अंदर इनकलाब बर्पा किया, रोमानवी शायरी हो या इनकलाबी शायरी हो, उनका हमसर या सारी कोई नहीं मिलता। शेरी रवायात और तासीर में अपनी मिसालात और खुशकिस्मत शायर जिन्होंने ज़िंदगी में ही शोहरत की बुलंदियों को छू लिया था, जुदागाना उसलूब के हामिल, अपने कलाम में बयां वक्त रोमानवियत और मज़ाहिमत का पैगाम देने वाले अहमद फराज 25 अगस्त 2008 को उस सफ़र आखिरत पर रवाना हो गई। सच्ची बात यह है कि शायर रोमान कहलाने जाने वाले अहमद फराज का आज भी अपना ही करिश्मा है। यूँ तो कहने को सभी कहते हैं और यूँ से ही यूँ है, यानी कि वो आज भी हमारे दिलों में ज़िंदा है।
14 जनवरी 1931 में कोहाट में पैदा होने वाले अहमद फराज वक्त के साथ शायद रोमान करार पाने वाले, लेकिन फिर कुछ यूँ हुआ कि अभी कुछ और करिश्मे गज़ल के देखते हैं। फराज ज़रा लहजा बदल कर देखते हैं। उन्होंने रोमानियत के साथ इनकलाब की जो शमा रोशन की, इसकी रोशनी आज तक ज़िंदा है। तुमने देखे हैं जमहूर के काफ़िले, उनके हाथों में परचम बगावत के हैं। नामवर शायर अहमद फराज ने फ़ारसी के मुमताज़ शायर सैयद मोहम्मद शाह के घर आँख खोली। शायरी उन्हें विरसे में मिली और उनके वालिद सैयद मोहम्मद शाह का शुमार भी मुमताज़ शोरा में होता था। अहमद फराज ने अपनी ज़िंदगी में कुल 13 मजमूए लिखे, जिनमें मेरे ख्वाब रेज़ा रेज़ा, तन्हा तन्हा, शब खून, बे आवाज़ गली, नाबीना शहर में आईना, ए इश्क़ जुनू और नाफियात शामिल हैं। 6 दाइयों पर मुहित अदबी ज़िंदगी में अहमद फराज को हिलाल इम्तियाज़, हिलाल पाकिस्तान और सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया था। नाज़रीन किराम, एक ऐसा शायर जिसने अपनी शायरी के अंदर इनकलाब बर्पा किया। उनको हमसे बिछड़े 15 बरस बीत गए, लेकिन उनकी शायरी आज भी हमारे दिलों में, हमारी यादों में ताज़ा है। आज भी जब मोहब्बत करने का अंदाज़ अपनाया जाता है या किसी को अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया जाता है, तो अहमद फराज की शायरी का सहारा लिया जाता है। हम बहुत ही खराज तहसीन भी पेश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी कब्र अनवर पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए। जी नाज़रीन किराम, चलते हैं एक छोटी सी ब्रेक की तरफ। इसके बाद और न्यूज़ भी शामिल करेंगे। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ जुड़े रहिए। मेरा ख्वाब साइंसदान बनना है। मेरा ख्वाब एक कामयाब बिजनेसमैन। I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, My choice, Apex Group of Colleges. जी वेलकम बैक नाज़रीन कराम। बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की, जिनकी आज पेशी थी और आज ये दिया जा रहा था और ये बात सुनाई दी जा रही थी कि आज उनको जो है ज़मानत मिल जाएगी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज़ की अदम पेशी के बायस इमरान खान की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर समाअत पीर तक मुलतवी कर दी है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये ऐलान किया है कि हम पीर को फिर से बैठेंगे और फिर से जब दोनों फ्रीकेन यानी दोनों वो वकला जो एक खान साहब की तरफ से और दूसरे इलेक्शन कमीशन की तरफ से हैं वो आएंगे, उसके बाद ही कोई फ़ैसला सुनाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की सरबराही में बेंच ने इमरान खान की सज़ा मुअत्तली के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत की, जिस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज़ एडवोकेट के मुआवन वकील अदालत में पेश हुए, जबकि अमजद परवेज़ बीमारी के बायस पेश ना हो सके। अमजद परवेज़ के मामले वकील ने अदालत से कहा कि पिछले 8 माह से हमने अल्तवा नहीं मांगा। डॉक्टर ने बेड रेस्ट तजवीज़ किया था और मेरा वकालतनामा इस केस में शामिल नहीं। इस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त अब क्रूशल स्टेज पे है। 15 से 20 मिनट में दलाइल मुकम्मल हो जाते हैं। जुम्मा को DP नहीं मिला, हम केस को पीर तक मुलतवी कर सकते हैं, मगर हम नहीं करेंगे। उन्होंने ये कहा कि अब क्योंकि मजबूरी है, वकला तशरीफ़ नहीं लाए इलेक्शन कमीशन की तरफ से, तो हम इस केस को, इसकी जो समाअत है वो पीर तक मुलतवी करते हैं। इस दौरान इमरान खान के वकील लतीफ़ खोसा ने कहा कि एक शख्स 20 रोज़ से जेल में है, फिर भी चेयरमैन PTI को मज़ीद 3 दिन अंदर रखेंगे, तो ये एक इंसाफ के साथ, ये बिल्कुल इंसाफ नहीं है, बल्कि ये उनके साथ ज़्यादती है। एक तरह से उनको वहाँ पे बड़े हब्स के अंदर रखा जा रहा है और जेल का जो माहौल है वहाँ पे उनको C कैटेगरी दी जा रही है। इस पर जो लतीफ़ खोसा साहब थे वो बरहम भी दिखाई दिए। तो अब तक अब नाज़रीन किराम खबर ये है कि अब जो ये समाअत होनी है वो पीर को होनी है। मेरा ख्वाब साइंसदान बनना है। मेरा ख्वाब एक कामयाब बिजनेसमैन। I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, My choice, Apex Group of Colleges. वेलकम बैक। यासिर, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। किस बात की मुबारकबाद देना चाह रही हैं आज? कल पाकिस्तानी टीम ने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई है। नसीम शाह ने बहुत अच्छा प्ले किया है और उनकी वजह से ही पाकिस्तान को कल फतह मिली। जी बिल्कुल ऐसी बात है। नाज़रीन किराम, आपको बताते चलें कल पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने दूसरे वनडे के अंदर फिर से अफ़गानिस्तान को शिकस्त दे दी और इस मरतबा अफ़गानिस्तान का पाला फिर से नसीम शाह से पड़ा और नसीम शाह ने बहुत ही कमाल की बारी खेली और आखिरी ओवर में पाकिस्तान को मैच जितवा दिया।
بالکل یہ پچھلے میچ کی طرح ہی تھا، کچھ سین ہے نا؟ جی بالکل، ایشیا کپ کے اندر 2022 کے اندر ایشیا کپ کے اندر وہاں پہ بھی افغانستان کو پچھاڑنے والی شخصیت کا نام نسیم شاہ ہے. پاکستان وہ میچ تقریباً ہار چکا تھا، لیکن پھر 2022 کے ایشیا کپ کی طرح اس وقت بھی اس میچ کے اندر بھی 6 بالز پہ 11 رنز چاہیے تھے اور پھر آگے نسیم شاہ تھے اور پھر سے ایک مرتبہ پاکستان کو فتح نصیب ہوئی. اگر ہم افغانستان کی بات کریں تو بیچارے ہمیشہ سے ہی بدقسمت رہے ہیں پاکستان کے اکارڈنگ، کچھ اپنی حرکتوں کی وجہ سے بھی رہے ہیں، کیونکہ کل آپ سب نے دیکھا ہوگا کہ ٹھیک ہے قانون کے مطابق ہے، رول آف کنڈکٹ کے مطابق ہے، لیکن ایک اخلاقیات کا بھی کنڈکٹ ہوتا ہے، ایک ایسا طریقہ بھی ہوتا ہے، اسپورٹس مین شپ بھی ہوتی ہے، اس کو ملوث خاطر نہیں رکھا گیا افغانستان کے پلیئر فضل الحق فاروقی کی جانب سے اور شاداب خان کو آؤٹ قرار دے دیا گیا. اس کے بعد پھر نسیم شاہ نے کہا کہ چل میں تمہیں بتاتا ہوں، اور ان کو فادر آف افغانستان بھی سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ افتخار احمد نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ ہم نے نسیم شاہ کو رکھا ہی افغانستان والوں کے لیے ہے کہ کوئی بھی میچ اگر ہم ہارنے لگیں تو نسیم شاہ جتوا دیں گے. تو کل ایک مرتبہ پھر سے نسیم شاہ کی بدولت پاکستان نے یہ میچ جیتا ہے. آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں. ہمن ٹوٹا میں کھیلے جانے والے دوسرے ون ڈے انٹرنیشنل افغان ٹیم نے پاکستان کو جیت کے لیے 301 رنز کا ہدف دیا تھا، جسے قومی ٹیم نے آخری اوور میں 9 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. افغانستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا، جو درست ثابت ہوا، اور افغان اوپنرز نے پاکستان باؤلرز کا جم کر مقابلہ کیا. بالکل سمرا، جب افغانستان کھیل رہا تھا فرسٹ ٹائم ایسے لگ رہا تھا کیونکہ 227 پہ پہلی وکٹ گری، تو پاکستان کا جو پیسرز ہے، ٹرائیو پیسرز، وہ سب اس وقت ناکام ہو چکے تھے. پچ کی بات کریں یا لیکن تو وہ شاید اس فارم میں نہیں تھے، اس لیے 227 رنز پہ پہلی وکٹ، پہلی پارٹنرشپ بنی جو افغانستان کی ٹیم کے لیے بہت بڑی تھی اور آئی تھنک ان کے لیے یہ ہائیسٹ پارٹنرشپ تھی. اس کے بعد کچھ وکٹس گری اور 300 رنز کا ٹارگیٹ افغانستان کی بالنگ لائن، جس کے اندر بہت ہی شاندار سپنرز موجود ہیں، ان کے خلاف کھیلنا، ان کے خلاف سکور کرنا یہ بہت ہی مشکل تھا. لیکن سٹارٹ پاکستان کو اچھا ملا. پاکستان کی پہلی وکٹ 57 رنز پہ گری اور اس کے بعد پھر بابر اعظم اور امام الحق نے ٹیم کو سنبھالا اور پھر دوسری وکٹ بابر اعظم کی گری 172 رنز کے سکور پہ. لیکن پھر ناظرین کرام یہ دیکھا گیا کہ وکٹیں گرتی گئی اور 204 رنز پہ 6 وکٹس گر گئی. لگ رہا تھا کہ یہ میچ پاکستان ہار جائے گا. اس کے بعد شاداب خان کی انٹری نے اور شاداب خان کی آل راؤنڈر پرفارمنس نے پاکستان کو جیت کے قریب کر دیا اور آخر میں جو بچا کچا کام تھا وہ ہم نے پہلے بھی بات کی، نسیم شاہ نے کر دکھایا. اور ایک ایموشنل ویڈیو بھی ان کے سامنے آ رہی ہے جو آج اس شائقین میں بہت ہی پذیرائی مل رہی ہے اور ان کے ساتھ ہمدردی بھی کی جا رہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ کاش آج میری ماں زندہ ہوتی تو دنیا میں سب کچھ مل جائے، چاہے جتنا جیت ملے، چاہے جتنا کامیابی ملے، ماں کا ہونا اور ماں سے اپنی کامیابی شیئر کرنا، اس کی الگ ہی فیلنگز ہوتی ہیں، اس کا الگ ہی مزہ ہوتا ہے. امید دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ماں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے کہ انہوں نے ایک ایسے بیٹے کو جنم دیا جس بیٹے نے ہمیشہ پاکستان کا نام روشن کیا، ہمیشہ پاکستان کے لیے باعث فخر بنے. اور ایک یہاں پہ لیسن بھی ملتا ہے ہم سب کے لیے کہ ہم جن کی مائیں زندہ ہیں، جن کے والدین زندہ ہیں، ہم سب کو ان کی قدر کرنی چاہیے، ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ان سے اپنی کامیابیاں شیئر کرنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ پھر کہیں دیر ہو جائے. ناظرین کرام چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب، اس کے بعد ملتے ہیں. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ جڑے رہیے. میرا خواب سائنسدان بننا ہے. میرا خواب ایک کامیاب بزنس مین. I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, My choice, Apex Group of Colleges. ویلکم بیک ناظرین کرام، آپ سب بریک پہ تھے اور ہمارے پاس چائے آئے گی. شکر ہے کہ دیر آیت درست آیت، کیونکہ گلا میرا بہت خراب تھا اور آپ بھی چائے کو انجوائے کر رہی ہوں گی اور چائے کے ساتھ صبح کا آغاز ہو تو بہت ہی شاندار ہوتا ہے. ہم ریکویسٹ بھی ہم نے ان سے کی ہے کہ ہمیں چائے سٹارٹ میں دی جائے، انہوں نے مان بھی لی ہے. اور چائے ہو، ساتھ میں کیفی خلیل کے گانے ہوں اور پھر آئی تھنک اس کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے کہ کیفی خلیل کا ایک گانا آپ سب نے سنا بھی ہوگا کہ کہانی سنو زبانی سنو، وہ بہت ہی معروف گانا گزرا ہے. اب اس گانے کے پاکستان کے بعد پاکستان سے باہر امریکہ میں بھی چرچے ہو گئے ہیں کہ امریکہ ریاستوں میں کنسرٹ کیے جا رہے ہیں مختلف ریاستوں کے اندر اور کیفی خلیل وہاں پہ بھی چھائے ہوئے ہیں. جی سمرہ بتائیے گا کیفی خلیل وہاں پہ کہاں اور کس جگہ پہ پرفارم کر رہے ہیں؟ جی
سحر انگیز دھنوں، منفرد انداز اور روح پرور آواز سے دنیا کو مسحور کرنے والے معروف پاکستانی گلوکار کیفی خلیل نے امریکہ کی مختلف ریاستوں میں لائیو کنسرٹ کر کے اپنے مداحوں کے دلوں کو چھوا ہے. ان کا ایک گانا ہے جو بہت فیمس ہے، کہانی سنو، انہوں نے وہاں پہ بھی وہ پرفارم کیا ہے اور بہت زیادہ اسے پسند کیا گیا ہے ان کے فینس کی طرف. اچھا، آپ بھی ان میں سے ایک فین ہے، ان کی بہت ہی ڈائی ہارڈ فین ہے، تو آپ کو ان کا گانا یہ آتا ہوگا کہانی سنو؟ ہاں جی آتا تو آپ سنا سکتی ہیں؟ اتنی خوبصورت آواز تو نہیں ہے، لیکن وہ ہمیں پتہ ہے آپ کی خوبصورت آواز نہیں ہے، لیکن پھر بھی بہت اچھی ہے، تو سنائیں. ہے تمنا ہمیں تمہیں دلہن بنائیں، تیرے ہاتھوں پہ مہندی اپنے نام کی سجائیں، تیری لے لیں بلائیں تیرے صدقے اتاریں، ہے تمنا ہمیں تمہیں اپنا بنائیں. That's great. بہت اچھی آواز ہے آپ کی، لیکن آپ کو تھوڑا سا مذکر مؤنث کا فرق کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر آپ مجھے ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گی تو پھر دلہن کو دلہے میں لے کے جانا پڑے گا، لیکن یہاں پہ ڈیڈیکیٹ کسی کو نہیں تھا. بہت اچھی آواز ہے. آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کی آواز اچھی نہیں ہے، لیکن بہت اچھی ہے. اور یہ ہماری طرف سے کیفی خلیل بھائی، ہم سب آپ کے بہت بڑے فین ہیں اور آپ کی میوزک کو سنتے ہیں، اور آپ میوزک انڈسٹری کے اندر آپ نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے اور پاکستان کو ایک نئی آواز دی ہے، نیا چہرہ سامنے آیا ہے، اور جو میوزک کی دھنوں کے اندر ایک نئی دھن کا اضافہ کیا ہے. تو وش یو بیسٹ آف لک. آپ اسی طرح پاکستان کے لیے کام کرتے رہیں، پاکستان کی خدمت کرتے رہیں اور آپ بہت سے فینس بناتے رہیں اور بہت سے لوگوں کے دلوں سے ملاتے رہیں. ناظرین اگر آپ چلتے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ جڑے رہیے. میرا خواب سائنسدان بننا ہے. میرا خواب ایک کامیاب بزنس مین. I want to be a doctor. I want to become an engineer. My choice, My choice, Apex Group of Colleges.